अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और अभी ये अफ्तारी से मैं कोई 15 मिनट पहले ये वीडियो रिकॉर्ड करवा रहा हूँ। और मैं आपको बता सकता हूँ कि सुबह से जो हमारे पास खबरें आ रही हैं, जो चौक यतीम खाना में जो लाहौर के अंदर घमसान का रन पड़ा हुआ है, अब उसमें कुछ ना कुछ क्लैरिटी आना शुरू हो गई है। और ये हमें पता चल रहा है कि सुबह से मैं बहुत सी खबरें डिसइंफॉर्मेशन भी आई और वो दोनों साइडों से आई। और हमें हमें यह जो व्हाट्सएप पे या सोशल मीडिया पे खबरें शेयर हो रही थी, दोस्त अहबाब कर रहे थे, उनमें कुछ सही हैं और कुछ उनमें सही नहीं भी हैं। और अल्लाह का करम है कि कुछ खबरें गलत हैं उसमें से, क्योंकि वरना तो बड़ी एक ज़्यादा हौलनाक तस्वीर कशी जो है वो हो रही थी। अब आपको बताऊं कि मेरे पास जितना कुछ मुझे पता है, मैं उसमें से क्या कर सकता हूं, जिसे अंग्रेज़ी में हम कहते हैं ना कि क्लटर को दूर करूं, उसमें से गुंजल निकालूं और आपको सीधा करके मैं चंद बातें जो हैं, जो मुझे पता है, वो मैं आपको बता सकूं। अब दो चार चीज़ें हो रही हैं यहाँ पे कि तहरीक लब्बैक का अब जो कलअदम तंजीम है और हुकूमत पाकिस्तान का जो मौजूदा हुकूमत है, इसके दो मुआहदे हुए थे और उन दोनों मुआहदों पे हुकूमत के कुछ लोगों ने एग्री किया था और तहरीरी तौर पे एग्री किया था, जिनमें इंटीरियर मिनिस्टर भी हैं, जिनमें रिलीजियस अफेयर्स के मिनिस्टर भी हैं, जिनमें और लोग भी शामिल हैं। हुकूमत जो थी उसने उस वक्त गालिबन इसलिए किया था उनसे कि उसका ये ख्याल था कि पीडीएम जो है कहीं वो अपना वज़न इनके पलड़े में ना डाल दें और उस तरह हुकूमत के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ी तहरीक हो जाएगी। और मुझे पता चला है कि नूरुल हक कादरी साहब ने तो ख़ास तौर पे ये यकीन दिलाया था कि जनाब हम इनको मना लेंगे, बाद में ठीक कर लेंगे, तो इलेक्शन में भी हमारा अलाइंस होंगे और ये हमें वोट देंगे, तो इसलिए कोई परेशानी की बात नहीं है। अब ये हो गया। कहाँ पे ये बिगड़ना शुरू हुआ? जब वो ऑर्डर्स आए कि जनाब साद रिजवी साहब को अरेस्ट करना है, तो उसके बाद एकदम से शुरू हो गया। अच्छा, ये भी सही है कि ये बड़ा ऑर्केस्ट्रेटेड है और यानी 22 शहरों में एक ही जैसा प्रोटेस्ट जो है वो भी शुरू हुआ और वही उसके जो स्क्रीन प्ले था वो हर जगह रेप्लिकेट हुआ जो लाहौर में हो रहा था। लेकिन लाहौर बहरहाल गढ़ बन गया। बहुत जगहों पे तो हुकूमत ने इन धरनों को ख़त्म करा लिया, लेकिन लाहौर में जहाँ मस्जिद रहमतुल लिल आलमीन है और जनाब खादिम हुसैन रिजवी साहब के आखिरी आराम का है जो उनके घर में है, तो वहाँ पे वो उनके यानी मोहब्बत करने वालों का धरना ख़त्म नहीं कर सकते। आज सुबह को 8 बजे बताया जा रहा है कि पुलिस ने एक ज़बरदस्त किस्म का ऑपरेशन वहाँ पे शुरू किया। पहले मुझे खबर आई कि जनाब दोनों तरफ से गोलियाँ चल रही हैं। मैंने अपने वीलॉग में कहा, समी इब्राहिम साहब ने मुझे उस पर करेक्ट किया कि उन्होंने कहा नहीं, दोनों तरफ से नहीं चल रही, एक तरफ से चल रही है। तो वो आई स्टैंड करेक्टेड ऑब्वियसली, जो हमें खबर आ रही थी हम उस हिसाब से कर रहे थे। अब फिर मुझे पता चला कि जी इतने लोग जो है वहाँ पे जान से हाथ धो बैठे हैं, तो मैंने शुक्र है कि वो खबर नहीं दी और फिगर नहीं दिया। और अब मुझे पता चल रहा है कि उतने नहीं है, काफ़ी कम तादाद है लोगों की। लेकिन क्योंकि इन्फॉर्मेशन के ऊपर क्रैक डाउन है और इन्फॉर्मेशन आ नहीं रही है, तो टूटी फूटी जो इधर से आती है या उधर से तस्वीर आती है या उधर से कोई एक वीडियो आती है, उसके ताने बाने जोड़ कर हमें आप तक लेके आना पड़ रहा है। इस वक्त की सूरत हाल ये है कि वहाँ पे जो एक क़यामत का सीन बरपा है, लोगों को डर है कि कहीं ये लाल मस्जिद या मॉडल टाउन केस जो है वो रीइनकारनेट ना हो जाए, वो रिपीट ना हो जाए, और उसको रोकने की बहुत अशद ज़रूरत है। उसके दो तरीके, उसके एक तो तरीका है कि आप उनसे मुज़ाकरात करें, ख़ास तौर अब जब अंदर से आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं कि जी हम मुज़ाकरात कर सकते हैं, तो ऐसे लोग जो मिडल ऑफ द लाइन लोग हैं, जिन्होंने हार्ड लाइन साइड नहीं ली हुई, उनको भेजा जाए, उनसे मुज़ाकरात किए जाए, उनको आप समझा सकते हैं। हुक्मरान हैं आप, और हुक्मरान एक बाप की तरह होता है और वो शफीक हो सकता है, समझा सकता है। अब दूसरी जानिब तहरीक लब्बैक वालों को भी ये देखना है कि वो कौन से अनासर हैं उनके अंदर जो सिटिंग पुलिस वालों को अगवा कर रहे हैं। जैसे एक डीएसपी की वीडियो शायद आप अभी तक देख चुके हों, पता चला कि एक से ज़्यादा पुलिस वाले जो हैं वो अगवा करके उन्होंने अंदर बैठाया, उनको तशद्दुद भी किया उन पर। सुबह एक थाने के ऊपर भी अटैक हुआ
اور اس تھانے میں توڑ پھوڑ ہوئی اور پھر وہاں سنا کہ ایک آئل ٹینکر جو ہے وہ چوری کر کے لے گئے. مجھے اس خبر کے اوپر ایک سوالیہ نشان ہے، وہ میں بعد میں بتاتا ہوں. لیکن ٹی ایل پی کو چاہیے کہ فوری طور پہ اس کی تردید کرے، ورنہ لوگ یہ مانیں گے کہ انہوں نے قانون اپنے ہاتھ میں لیا. انہوں نے اگر پولیس تھانوں پہ جا کر یا ان کے اندر حملے کیے تو پھر ریاست کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی مروجہ طاقت استعمال کرے اور کسی طرح یعنی شرنگیز جو عناصر ہیں ان کو اریسٹ کرے اور پھر باقی معاملے کو افہام و تفہیم سے ختم کرے. مجھے اس لیے حیرانی ہے اس پورے واقعے کے اوپر کہ پولیس کا کہنا یہ ہے کہ الگ صبح یہ ہو گیا کہ جب ان کے تھانے پہ ریڈ ہوا، لیکن جو پولیس کا ہینڈ آؤٹ ہے وہ میں نے دوپہر کے بعد دیکھا. اب بابا اتنے گھنٹے کیوں سو رہے تھے؟ اتنے گھنٹے جب لاشیں گر گئیں، جب اتنی فائرنگ ہو گئی، جب اتنی گولیاں چل گئیں، تو اس وقت تک کیوں سوچ رہے تھے؟ کیا ایسا تو نہیں ہے کہ پنجاب پولیس پرانے طریقوں سے جو معصوم لوگوں پہ بھینس چوری کا الزام لگاتی رہی یا روسی صاحب کا اسلحہ برآمد ہو گیا اس پہ لگاتی رہی؟ اس طرح ہو رہا ہے. بہت سے لوگ میں آپ کو بتا رہا ہوں جو لبرل ہیں، جو انتہائی لبرل ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہیں تو روزے سے نہ لوگ، تو روزے داروں کے اوپر کم از کم حملہ نہ کرو، روزے داروں کے اوپر جو ہے ڈانگ سوٹا مت برساؤ. اگر آپ نے کرنا ہے، آپ نے کوئی طاقت استعمال کرنی ہے، آپ بجلی بند کر دیں، آپ پانی بند کر دیں، آپ سیوریج بند کر دیں، لوگ خود نکل کے آ جائیں گے باہر، ان کا رہنا وہاں پہ محال ہو جائے گا اور پھر آپ جو ہے ان کو الگ کر سکتے ہیں. لیکن اس وقت یہ تحریک لبیک والوں کے جو بیانات میرے پاس آئے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آج رات کو ہم اسلام آباد کی طرف لاشیں لے کے روانہ ہو رہے ہیں اور ہم نے وہاں پہ دھرنا دینا ہے. اگر ایسا ہو گیا تو مجھے یقین ہے کہ پھر پورے ملک سے ان کو ان کے جو آپ سمجھیں کہ پوائنٹ آف ویو والے لوگ ہیں وہ ان کے ساتھ شامل ہونا شروع ہو جائیں گے اور یہ حکومت کے لیے بہت برا ہوگا. اس وقت حکومت کو بہت لوگ برا بھلا کہہ رہے ہیں اور لوگ جھولیاں اٹھا کے حکومت وقت کو بددعائیں بھی دے رہی ہیں، اور وہ جائز ہو وہ ناجائز ہو لیکن یہ ہو رہا ہے. یہ تو ایکچوئل آپ کو میں خبر بتا رہا ہوں. لیکن اس پہ بزدار حکومت نے خاص طور پہ اپنی نااہلی کا ثبوت دیا، اور یہ پہلی باری نہیں دیا. سائیوال میں ہو چکا ہے، سیالکوٹ میں ہو چکا ہے، ڈسکا میں ہو چکا ہے، لاہور میں اب ہم دیکھ رہے ہیں. تو بزدار حکومت کی جو انکمپٹنس ہے، کیونکہ پنجاب کا کیپٹل ہے لاہور، وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. اور اس پہ سونے پہ سہاگا جو ہے وہ شیخ رشید صاحب بھی ڈیل کر رہے ہیں، اس پہ نور الحسن قادری صاحب بھی ڈیل کر رہے ہیں، اور ان سارے لوگوں نے پوری ریاست کو جو ہے وہ ایکسپوز کر کے رکھ دیا. پوری دنیا کی نظریں اس وقت ہمارے اوپر لگی ہوئی ہیں. ابھی تک روزہ کھلنے سے 3 منٹ پہلے تک میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ یہ روزہ کھلنے کے بعد، افطاری کے بعد، وہاں پہ زیادہ امید ہے کہ لوگ پہنچ جائیں گے، زیادہ جو ہے دھمکا چوکڑی ہوگی. اور میں ارباب اختیار کو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو کسی طرح سیٹل کریں اس معاملے کو. ہم اتنے لوگوں کو زخمی نہیں ہونے دے سکتے، وہ بھی روزے داروں کو، اتنے لوگوں کو ہم مرنے نہیں دے سکتے. ہمارے اپنے لوگ ہیں، کوئی غلط ہے کوئی صحیح ہے، اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن جس طرح سے ان کو کالعدم کر دیا، یہ بھی ایک مذاق ہے، یہ بھی ایک ڈھونگ ہے کہ ان کے ممبرز جو ہیں وہ پارلیمنٹ کے اندر ہیں اور وہ وہاں پہ کام کر رہے ہیں. ان کے ووٹرز جو ہیں وہ انٹیکٹ ہیں، ان کے ووٹ بینکس انٹیکٹ ہیں، ان کے شناختی کارڈ انٹیکٹ ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں جماعت کالعدم ہے. تو بھائی اس کو بھی صحیح طریقے سے کریں. اگر کرنا تھا تمام پارٹیز کو آن بورڈ لیں، تمام پولیٹیکل پارٹیز کو نیشنل اسمبلی میں اس کو کنسنسس کریں، لوگوں کو بتائیں کہ انہوں نے ایسی کون سی بات کی کہ جس کی وجہ سے ہم نے یہ ایکسٹریم سٹیپ اٹھایا، تاکہ لوگوں کا مزید اضطراب اور بے چینی جو ہے اس پہ ٹھنڈ پڑے، اس پہ پانی پڑے اور یہ زیادہ انفلیم نہ ہو. 6:30 بجے تک کی آپ کو میں خبر دے رہا ہوں کہ اس وقت سچویشن بہت سیریس ہے اور آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ اس ملک کو اپنی امان میں رکھے. انٹل دا نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.